अब फेक न्यूज को कैसे काउंटर किया जाए? फर्स्ट चीज है, कंसिडर द सोर्स, क्लिक अवे फ्रॉम द स्टोरी टू इन्वेस्टिगेट द साइट, इट्स मिशन इज कॉन्टेक्ट इन्फो। सबसे पहले जो सोर्स देखेंगे वो सोर्स क्या है, क्या वो सोर्स ऐसी तो नहीं कि ऐसी जगहों से आ रही है जो रिलायबल नहीं है। फॉर एग्जाम्पल कि एबीसीडी साइट्स ने कोई शेयर की कोई इंफॉर्मेशन और आपने उसी को शेयर कर दिया, ठीक है, तो आप पहले सोर्स देखें। कोई हदीस शेयर हुई तो उसके ऊपर लिखा हुआ है तो आप उसका रेफरेंस नंबर देखें। उसके बारे में मैं अब आपको बताता हूं कि इस्लाम क्या कहता है ना, कि अगर आप सोर्स देखने के लिए क्या हो, सूरह हुजरात की आयत नंबर 6, ए मुसलमानों को तुम्हें कोई फासिक खबर दे दो तुम इसकी अच्छी तरह तहकीक कर लेगो, ऐसा ना हो कि नादानी में किसी कौम को इजा पहुंचा दो फिर अपने किए पर पशेमानी उठाओ। तो क्या है, इस्लाम बोलता है पहले आप सोर्स देखें, उसको वेरीफाई करें, उस न्यूज को वेरीफाई करें। अगर आप उसको वेरीफाई नहीं करेंगे तो क्या हो सकता है कि बाद में आपको जो है ना रेग्रेट और आप जो है ना अपने आप को शर्मिंदा महसूस करेंगे, आपने किसी को नुकसान पहुंचाया। तो अगर दुनिया में अगर आप कोई बेशरम आदमी है, फॉर एग्जाम्पल कि आपको उसमें भी शर्म नहीं आती किसी को सिलेंडर करने के बाद, तो अल्लाह के सामने तो आपको पशेमान होना पड़ेगा ना। तो सबसे पहले यह है कि सोर्स इंफॉर्मेशन जो है ना आप पहले देखें कि वो सोर्स है कि नहीं। अच्छा, उसके बाद कुछ और चीजें जो मैं कंबाइन जो है ना देखूंगा। रीड बियॉन्ड हेडलाइन कैन बी आउटरेजेस इन एन एफर्ट, ठीक है, अगर हेडलाइन है तो लेकिन आपको सिर्फ उसकी बात पे नहीं करना, उसके आगे भी देखना है। फॉर एग्जाम्पल ऐसे डिसेप्टिव अगर हेडलाइन है तो आप उसको जो है, अगर आपको वाकई क्लिक करना है तो आप उसके अंदर का कॉन्टेक्स्ट भी देखें। क्लिक द ऑथर, सपोर्टिंग सोर्स, क्लिक द डेट, ठीक है, आपको सोर्स भी देखनी है, आपको ऑथर भी देखना है, उसके अंदर की डिटेल देखनी है, ठीक है। तो ये तमाम जो चीजें हैं ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी कॉन्टेक्स्ट के अंदर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर का ना मैं वाकया आपके साथ शेयर करता हूँ कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी जो है सल्तनत में जो थे तशरीफ फरमाते, तो उन्होंने बोला, जो सूरह नमल की वर्स 20 से मैं स्टार्ट करता हूँ ना, आपने परिंदों का जायजा लिया, फरमाने लगे क्या बात है कि मैं हुदूद को नहीं देखता, क्या वाकई वो गैर हाजिर है? यकीनन मैं इसे सख्त सजा दूंगा या इसे ज़िबा कर डालूंगा या मेरे सामने कोई सही दलील बयान करे। कुछ ज्यादा देर ना गुजरी थी कि ठीक है आकर इसने कहा कि मैं ऐसी चीज की खबर लाया हूं कि तुझे इसकी खबर ही नहीं थी, मैं सबा की एक सच्ची खबर तेरे पास लाया हूं। मैंने देखा है कि इसकी बशात एक औरत कर रही है जिससे हर किस्म की चीज से कुछ ना कुछ दिया गया है और इसका तर्क भी बहुत अजमत वाला है। मैंने इसकी और इसकी कौम को अल्लाह को छोड़कर सूरज को सजदा करते पाया, शैतान ने इसके काम को इनके लिए भला करके राह से रोक दिया, बस वो हिदायत पर नहीं है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब हम देखेंगे कि तूने सच कहा या झूठ, मेरा इस खत को ले जाकर इन्हें दे दे, फिर इसके पास से हट जाओ और देख के वो क्या जवाब देते। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसकी इंफॉर्मेशन को एक्सेप्ट नहीं किया, बल्कि उन्होंने क्या बोला कि मैं इसको वेरीफाई करने के लिए क्या करता हूं कि मैं उसको लेटर उसको भेजूंगा, देखूंगा कि वो क्या जवाब देती है। तो क्या है, पूरा बताने का कॉन्टेक्स्ट का मकसद क्या था? अंबिया की सुन्नत भी यही रही है कि वो इंफॉर्मेशन को वेरीफाई करते हैं। मतलब कि हुदूद ने बोल दिया तो उन्होंने उसके ऊपर जो है ना मलके सबा के ऊपर जो है ना वो अपनी आर्मी से उसके ऊपर चढ़ाई नहीं कर दी, बल्कि क्या है उनको जो है पैगाम भेजा, उनको पैगाम भेज के उनको क्या है कंफर्मेशन की, क्या जो वो अकायद की बात कर रहे हैं क्या वो उसका ठीक है कि नहीं। तो बताने का मकसद क्या है कि इंफॉर्मेशन जो भी है, अंबिया की सुन्नत ये रही कि उन्होंने बियॉन्ड रीड देखा, उसके साथ क्या किया कि चेक द ऑथर, उन्होंने देखा जो शख्स है वो ऑथेंटिक है कि नहीं है, क्योंकि उनका नुमाइंदा तो उन्होंने उससे किया रिलायबिलिटी की, इसलिए उन्होंने सपोर्टिंग द सोर्स भेजने के लिए उन्होंने उसको लेटर भेजा। तो ये चीज है। इसके बाद क्या है, एक और चीज आती है चेक योर बायस। मोस्टली क्या होता है कि हमें पास कोई इंफॉर्मेशन आती है, फेसबुक पे हमारे पास पोस्ट आई कि क्योंकि हमें किसी शख्स से नफरत है, हम किसी से हमें बुग़्ज़ है, तो हम क्या करते हैं, कोई भी शख्स उसके अगेंस्ट में पोस्ट करेगा ना, हम उसको शेयर करेंगे, हम उसको जो है ना बोलेंगे देखा ये तो है ही शख्स बुरा। हमने ये नहीं देखा कि वो जो इन्फॉर्मेशन उसने शेयर किया वो झूठी है और उसका कोई जो अगर कॉन्टेक्स्ट भी उसने शेयर किया है वो गलत है। लेकिन क्या है, हमें क्योंकि उससे बुग़्ज़ है, हमारा जो है उसके साथ हमारी जो है अंडरस्टैंडिंग नहीं, हम उसके नजरियात से नहीं होते, तो हम क्या करते हैं उसकी गलत बात को भी सही वो जो है मान लेते हैं। इसी कॉन्टेक्स्ट के ताल्लुक से मैं आपको जो है ना आदम अलैहिस्सलाम और जो है इब्लीस का किस्सा शेयर करता हूँ। कुरान शरीफ में सूरह तहा की आयत नंबर 116 के ऊपर जाएंगे तो उसमें क्या है, जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो तो इब्लीस के लिए सबने सजदा किया, इसने साफ इनकार कर दी। तो हमने कहा कि आदम ये तेरे और तेरी बीवी का दुश्मन है। तो आदम अलैहिस्सलाम को कहा गया कि जो इब्लीस है, जो शैतान है, इसके आइडियाज या इसकी विल को फॉलो नहीं करना, वरना ये क्या है, क्योंकि दुश्मन है हमेशा रॉन्ग मशवरे देगा। तो लेकिन क्या हुआ,
ان کو بمبارڈمنٹ کی وسواس سے, جو فیک نیوز سے اور ڈسیپشن سے, تو کیا ہوا, آدم علیہ السلام اس ڈسیپشن کے اندر کیا ہوا, وہ آ گئے, اور وہ کیا ہوا, پھر ان کو جو ہے نقصان اٹھانا پڑا. اس کے بعد کیا ہے, آسک دا ایکسپرٹ, ہمیشہ جو ہے وہ ایکسپرٹ کو رجوع کرے. سورہ نساء کی آیت کیا ہے, جب کوئی خبر پہنچتی ہے چاہے وہ امن کی ہو یا خوف پیدا کرنے والی, تو یہ لوگ تحقیق کیے بغیر پھیلانا شروع کریں. اگر یہ رسول کے پاس یا اصحاب کے پاس لے جائیں, جو لوگ اس کی کھوج لگانے والے ہوں, جو اس کی حقیقت معلوم کر لیتے ہوں, اور اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی تو تھوڑے چھوڑ کے سبھی لوگ شیطان کے پیچھے لگ جاتے. ادھر بھی آپ کو بتا رہا ہے, آسک کو ایکسپرٹ کا کیا مطلب ہے, ہمیشہ کسی ایکسپرٹ کے پاس جائیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے اندر کیا تھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم و صحابہ تھے جن کو علم اور حکمت تھی, تو وہ اس کو سمجھ لیتے تھے. اس دور میں اگر کسی ڈاکٹری سے ریلیٹڈ ہے تو آپ کسی ڈاکٹر سے رجوع کریں. اگر کوئی جو ہے انفارمیشن, کوئی ایسی سائنٹیفک انفارمیشن ہے, تو آپ اس کے ایکسپرٹ کے پاس جائیں. کوئی ریلیجیس ہے تو آپ کیا ہو, کسی ریلیجیس کے جو اس کو انڈرسٹینڈ کرتا ہو, اس کو بیک گراؤنڈ کو سمجھتا ہو. آپ انڈیپینڈنٹلی کسی فیک نیوز کو فالو کریں گے تو کیا ہوگا, اس سے نہ صرف نقصان ہوگا بلکہ آپ شیطان کو فالو کریں. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے, میں آپ کو ایک اور چیز آپ کو شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. سورہ حجرات کی آیت نمبر 12 ہے, 49 چیپٹر اور ورس 12. اے ایمان والو, بہت بدگمانیوں سے بچو. بعض بدگمانی گناہ ہوتی ہے, بعید نہیں اور عیب نہ ٹٹولو, اور نہ تم میں سے کسی کی غیبت کرے. کیا تم میں سے کوئی اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرے گا؟ تم خود جن کھاتے ہو اللہ سے ڈرتے ہو, بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا اور مہربان. مطلب فیک نیوز سے کیا ہوتی ہے, بدگمانی پیدا ہوتی. آپ کو نہیں پتا, آپ کی بدگمانی آپ کے ذہن میں کسی کے بارے میں بغض ہے, آپ کسی کو بیڈ نیوز کرتے ہیں, لیکن کیا وہ کسی نے فیک نیوز شیئر کی تو آپ نے وداؤٹ ویریفیکیشن اس کو ایکسپٹ کر لیا. اللہ تعالیٰ بول رہا ہے یہ بہت بڑا گناہ ہے. گناہ کس سینس میں کہ آپ اس کے جو ہے اس کے بارے میں نیگیٹو پھیلا رہے ہیں جبکہ اس میں وہ ایب ہے نہیں. اور اگر آپ اس کو فردر اس ایب کو پھیلائیں گے تو یہ کیا ہے, یہ غیبت ہوتی, جو کہ بہت شدید جو ہے نا اسلام کے اندر جو ہے نا وہ گناہ ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ آپ کاؤنٹر کر سکتے ہیں. کاؤنٹر کیا ہے, ہمیشہ سورس کو ویریفائی کریں, ہمیشہ اس کو کراس چیک کریں, اس کے کانٹیکٹ کو چیک کریں, ٹھیک ہے, اس کی بائسنس کو چیک کریں, ایکسپرٹ سے رجوع کریں. ایک اور چیز کیا ہے, اگر کوئی فیک نیوز فلڈڈ ہے, آج کل جو ہے فیک نیوز کیا ہوتا ہے, اتنی فیک نیوز پھیلائی جاتی ہے کہ ہمیشہ ٹاپ ٹرینڈنگ جو انٹرنیٹ یا سوشل میڈیا کے الگوریتم اس طرح سے کام کرتے ہیں, جو بھی پوسٹ ہوتی ہے وائرل ہو جاتی ہے, ٹاپ پہ آ جاتی ہے, چاہے وہ جھوٹ ہو, سچ ہو, گاربیج ہو, کچھ بھی ہو. تو کیا ہے, اس کو کاؤنٹر اس لیے اس طرح کیا جا سکتا ہے کہ کل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زهوقا, حق آ جاتا ہے تو باطل ڈاؤن ہو جاتا ہے. تو کیا ہے, جب فیک کی اتنی وہ ہے تو آپ بھی ٹروتھ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. آپ اگر کوئی چیز ہے اس کو کریں تو وہ آٹومیٹیکلی اوور دا پیریڈ آف ٹائم اس کی انٹینسٹی ختم ہو جائے گی. ایک اور چیز کیا ہے, ایک اور چیز یہ ہے کہ جو بہت ہی وارننگز ہے کہ جو ہے نا وداؤٹ ویریفیکیشن کنٹینیوسلی اپنی ٹائم لائن سے شیئر کر رہے ہیں, جھوٹ شیئر کر رہے ہیں, انہوں نے دیکھا ہی نہیں, لیکن ان کو کیونکہ وہ لگتا ہے کہ ان کے نظریات سے مطابقت ہے تو وہ اس کو شیئر کرتے ہیں. تو قرآن شریف سورہ شورا کی آیت نمبر 221 میں کیا میں تمہیں بتاؤں شیطان کس پر اترتے ہیں, وہ ہر ایک جھوٹے گناہگار پر اترتے ہیں, جو سنی سنائی باتیں پہنچاتے ہیں ان میں سے اکثر جھوٹے ہیں. کہ مطلب شیطان کا نزول ایک تو ہوتا ہے نا, ملائکہ اترتے ہیں انبیاء کے اوپر, رسول کے اوپر, نیک لوگ جو ہے نا, تنزل الملائکہ, تو جو شب قدر کے اندر بولتے ہیں نا, شب قدر میں ملائکہ اترتے ہیں. اسی طریقے سے شیطان اترتے ہیں, اور شیطان کس کے اوپر اترتے ہیں, جو چھوٹی چھوٹی باتیں, جو فیک نیوز اور جو وداؤٹ ویریفیکیشن چیزوں کو پھیلاتے ہیں ان پہ اترتے ہیں. تو آپ دیکھ لیں کہ آپ کس کیٹیگری میں, کہ آپ بھی انہی لوگوں میں شامل ہیں جو فیک نیوز اور جو فیک انفارمیشن کو شیئر کرتے ہیں اور لوگوں کو جو ہے نا ان کو سلینڈر کرتے ہیں, ان کی ریپوٹیشن کو ڈیمیج کرتے ہیں. تو یہ ایز اے مسلم ہمارے پاس ایز اے مسلم ہماری رسپانسبلٹی یہ ہے کہ ایک مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور اس کی زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. تو جب بھی ہم انفارمیشن شیئر کریں کسی بھی تعلق سے, ہماری رسپانسبلٹی کہ ہم اس کو ویریفائی کریں, کراس چیک کریں, اور جب ہمیں پتہ چل جائے کہ وہ 100% ٹھیک ہے تو جب شیئر کریں. ادروائز آپ بہت ہی بڑا گناہ لیتے ہیں اور آپ ان کیٹیگری میں جا رہے ہیں جن پہ شیطان اترتے ہیں. تو اسی کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کو کنکلوڈ کروں گا. آپ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں. آئی ہوپ آپ کو جو ہے نا کافی انفارمیشن ملی ہوگی اور کس طریقے سے فیک نیوز کو ٹیکل کرنا ہے یہ بھی آپ کو انڈرسٹینڈ ہوا ہوگا. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.